पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात, मैंने अभी आपके सामने एक आयत करीमा पढ़ने का शरफ हासिल किया। अल्लाह तबारक व तआला अपने मुक़द्दस कलाम में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वब्तग़ू इलैहिल वसीला, कि जिसका मतलब ये होता है, ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और उसकी तरफ वसीला तलाश करो। हज़रात, लायक़ मुबारकबाद हैं सुल्तानी एवा कमेटी की, जिन्होंने हुज़ूर सैयदना वग़ैरह रहमतुल्लाहि तआला अलैहि के उर्स के मौके पर नबी की महफ़िल सजाई, नबी का जश्न मनाया। अफसोस की बात है कि जिस जोश व जज्बे के साथ इस महफ़िल को रचाया बसाया गया, जिस हौसले के साथ यहाँ पर मेहनत व मशक्क़त किया गया, अब यहाँ पर जब वक्त आया है लोगों को शामिल होने का, रहमतों के दरमियान बैठने का, तो आज लोग अफरा तफरी का माहौल बना करके रखे हैं और जो लोग आए हैं वो आज इस महफिल से दूर नजर आते हैं। हजरात, अगर मेरी आवाज़ आपके कानों तक पहुँच रही हो तो आप लोगों से मैं गुजारिश करता हूँ कि आप लोग पंडाल के नीचे तशरीफ लाएं, मेहरबानी होगी। वहाँ पर जितने लोग बैठे हैं मैं उन तमामी हजरात से गुजारिश करता हूँ कि वो करीब आ जाए ताकि हमारे सुनाने में और आपको सुनने में भी मज़ा आए। हजरात, जब तक आप लोग साथ नहीं देंगे तब तक ना मुझे सुनाने में मज़ा आएगा और ना आप लोगों के सुनने में मज़ा आएगा। तो आप लोगों से मैं गुजारिश करता हूँ कि आप करीब आ जाएं ताकि मुझे सुनाने में और आपको सुनने में मज़ा आए। यहाँ पर खड़ा हूँ, ऐसा लग रहा है कि कब्रिस्तान में खड़ा होकर के मुर्दों से बात कर रहा हूँ। अगर आप लोग जिंदा हैं तो अपनी जिंदा दिली का सबूत दें और अपने हाथों को उठा कर कहें या रसूल अल्लाह। अपने दोनों हाथों को उठा कर कहें या रसूल अल्लाह और जोर से कहें या रसूल अल्लाह। मुक़द्दर पीर के नाम से एक बात तो कहते हैं या रसूल अल्लाह। अगर वाकई में आप लोग जिंदा हैं तो यहाँ पर खैर बैठ करके और अच्छी तरीके से सपोर्ट करें ताकि ये जो उलमाए किराम आपके इंतजार में बैठे हैं कि जब मैं पढ़ूंगा तो ये लोग हमारा सपोर्ट करेंगे। तो अगर आप इनका दिल पहले से तोड़ देंगे तो ये सुनाने वाले नहीं, या सिर्फ बैठने के लिए। हज़रात, दुरूद पाक पढ़ें, अल्लाहुम्मा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रहमत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मैंने अभी आपके सामने एक आयत करीमा पढ़ने का शर्फ हासिल किया। अल्लाह तबारक तआला अपने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वब्तग़ू इलैहिल वसीला, कि जिसका मतलब ये होता है कि ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और उसकी तरफ वसीला तलाश करो। अब यहाँ पर रब्बे कायनात ने वसीला का जिक्र किया है, यहाँ पर गौर करने का मकाम है। आज लोग ये भी तो कहते हैं कि नमाज फ़र्ज किया गया है, अगर नमाज अदा कर दिया, नमाज फ़र्ज अदा कर लिया जाए तो हमारी गुनाहों की बख्शिश हो जाएगी। लोग ये भी कहते हैं कि हज फ़र्ज कर दिया गया है, अगर हम अपनी ज़िंदगी में एक बार हज कर लेंगे और खाने काबा के पास जाकर के हजर असवद पर अपने दस्त को रख कर के रब गुनाहों के बख्शिश के लिए दुआ करेंगे तो अल्लाह तबारक तआला हमारे गुनाहों को बख्श देगा। आज लोग इस तरीके से भी कहते हैं कि हमारे ऊपर ज़कात फ़र्ज है, अगर हम अपनी ज़िंदगी में ज़कात अदा करेंगे अल्लाह तबारक तआला गुनाहों की बख्शिश फरमाएगा। आखिर जब रब्बे कायनात ने नमाज फ़र्ज किया है, रोज़ा फ़र्ज कर दिया है, हज फ़र्ज कर दिया है, ज़कात फ़र्ज कर दिया है, मिल करके नमाज भी पढ़ते हैं, रोज़ा भी रखते हैं, हज भी अदा करते हैं जिसको अल्लाह ने इस्तिताअत दी है, जिसको अल्लाह ने माल दिया है वो ज़कात भी अदा करता है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर वसीला का जिक्र क्यों फरमाया है कि ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और उसकी तरफ वसीला तलाश करो। आखिर रब्बे कायनात ने इस चीज़ का जिक्र क्यों फरमाया है? तो आइए मैं दुनिया की तरफ मिसाल देकर के आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि मुझे आप हमें और आपको पता है कि एक दोस्त दुनिया का होता है। अगर जो है तो कहते हैं कि दोस्त का दोस्त भी
दोस्त हुआ करता है और दोस्त का दुश्मन भी दुश्मन हुआ करता है। इस तौर पे अगर देखा जाए तो अगर हमारा काम दोस्त के दोस्त से लग जाता है तो हम दोस्त के पास अगर जाए तो हमारा काम इतनी जल्दी नहीं बन सकता है। लेकिन अगर अपने दोस्त का सहारा लेकर के और उसके दोस्त के पास जा करके और अपने काम को मुकम्मल करवाने की कोशिश करें तो हमारा काम जल्दी बन जाता है। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ये जो वगड़िया पीर सुल्तानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह जिनकी बारगाह में हम और आप हाजिर हुए हैं, जिनका उर्स मना रहे हैं, जिनके उर्स में शामिल हुए हैं, इस मकसद के लिए कि जब औलिया किराम की बारगाह में हाजिर होंगे और वगड़िया पीर के वसीले से रब की बारगाह में दुआ करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला वगड़िया पीर के वसीले से हमारी दुआओं को कबूल फरमाएगा। आखिर किस तरीके से कबूल फरमाएगा? मैंने मिसाल दिया आपके सामने कि दोस्त का दोस्त दोस्त हुआ करता है। अगर दोस्त के दोस्त में हमारा काम लग जाए और हम दोस्त का वसीला लगा करके और अपने दोस्त के पास जाए तो हमारा काम जल्दी बन जाता है। इसी तरीके से ये जो अल्लाह के वली होते हैं, ये जो अल्लाह के दोस्त होते हैं, अगर हम इनका वसीला लगा करके और रब की बारगाह में दुआ करेंगे, ऐ परवरदिगारे आलम मैं मुश्किल में मुब्तला हूँ, अल्लाह तबारक तआला की बारगाह में अर्ज करेंगे, ऐ परवरदिगारे आलम मैं परेशानियों में मुब्तला हूँ, वगड़िया पीर सुल्तानी के वसीले से हमारे जो है परेशानियों को दूर फरमा दे। अल्लाह तबारक तआला इसके वसीले से हमारी परेशानियों को दूर फरमाएगा। अगर कोई में औलाद आता है और आने के बाद वगड़िया पीर सुल्तानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह का वसीला लगा करके रब की बारगाह में गुजारिश पेश करता है, ऐ परवरदिगारे आलम वगड़िया पीर सुल्तानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के वसीले से हमें औलाद अता कर दे। अल्लाह तबारक तआला अपने दोस्त की बात को सुनता है, उसे औलाद भी अता कर देता है। जब कोई वगड़िया पीर सुल्तानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की बारगाह में हाजिर होता है और ये कहता है, ऐ परवरदिगारे आलम मैं गरीब हूँ, मुझे वसील जो है वगड़िया पीर सुल्तानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के वसीले से माल दार कर दे, इतना माल अता कर दे कि मैं अपनी जिंदगी में भूखा न रहूं, मैं अपने पेट को भर करके रखूं। अगर कोई वगड़िया पीर सुल्तानी रहमत के वसीले से रब की बारगाह में अर्ज करता है तो अल्लाह तबारक व तआला इन बुजुर्गाने दीन के सदके में अपने दोस्तों की दुआओं को रब फौरन कबूल फरमाता है और अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे की जिंदगी को तब्दील कर देता है, उस बंदे की जिंदगी को बदल देता है जो इनका वसीला लगा करके रब की बारगाह में दुआ करता है। शायर कहता है कि निगाह वली में वो तासीर देखी हजारों की तकती। अल्लाह तबारक तआला ने वसीला का जिक्र फरमाया है, आखिर की कुरान में फरमाया है कि अरे ईमान वालों अल्लाह से डरो और उसकी तरफ वसीला तलाश करो। हजरात अगर कोई बेटा अपने बाप के बहन के पास जाए यानी फूफी के पास जाए और जाने के बाद ये कहे ऐ मेरी फूफी जान मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ तो बाप को खुशी होती है। इसलिए खुशी होती है कि अगर मेरा बेटा मेरी बहन से मोहब्बत कर रहा है तो मेरी वजह से कर रहा है। इसी तरह अगर बेटा जाए और दादी माँ से कहे ऐ मेरी दादी माँ मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ तो बाप को खुशी होती है। इसलिए खुशी होती है कि अगर मेरा बेटा मेरी माँ से मोहब्बत करता है तो मेरी वजह से करता है। इसी तरीके से अगर बेटा चचा के पास जाए और जाने के बाद कहे ऐ चाचा जान मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ तो बाप को खुशी महसूस होती है। आखिर किस वजह से महसूस होती है? बाप ये सोचता है कि अगर मेरा बेटा मेरे भाई से मोहब्बत करता है तो मेरी वजह से करता है। इसी तरीके से वगड़िया पीर सुल्तानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह अल्लाह के दोस्त है, अल्लाह के वली है। इन्होंने अपनी पूरी जिंदगी को रब की बारगाह में गुजारा है, अपनी पूरी जिंदगी को अल्लाह के लिए सर्फ कर दिया है। रब्बे कायनात की बारगाह में जब ये वो जो है ये बंदे अर्ज करते हैं ऐ परवरदिगारे आलम मेरे खादिम की जिंदगी को तब्दील कर दे, मेरे खादिम की जिंदगी को बदल दे, तो इसी जिस तरीके से एक बाप को खुशी होती है कि मेरा बेटा अगर मेरी बहन से मोहब्बत करता है तो मेरी वजह से करता है, मेरा बेटा मेरी माँ से मोहब्बत करता है तो मेरी वजह से करता है, मेरा बेटा अगर चचा से मोहब्बत करता है तो मेरी वजह से करता है। इसी तरीके से जब कोई वली की बारगाह में जाता है और जो है मोहब्बत का इजहार करता है तो खुदा को
خوشی ہوتی ہے. اگر میرا بندہ میرے بندے سے پیار کرتا ہے تو میری وجہ سے کرتا ہے, اس لیے کہ اس کے سینے میں ایمان ہے, اور جس کے سینے میں ایمان ہوتا ہے وہی تو اولیاء کرام سے محبت کرتا ہے. جس کے سینے میں ایمان ہوتا ہے وہی مصطفیٰ سے محبت کرتا ہے, اور اس کی زندگی کا عالم اس طرح ہو جاتا ہے کہ جان ہے عشق مصطفیٰ, روزے فضو کرے خدا, جس کو ہوتا کا مزہ نازے دبا اٹھائے. سبحان اللہ. اس کی زندگی اس طرح ہو جاتی ہے. وسیلہ آخر رب کائنات نے ارشاد فرمایا ہے تو وسیلہ کا ذکر کیوں فرمایا ہے؟ تو آج یہ حدیث پاک کی روشنی میں سنتے ہیں. حضرت عبداللہ بن سلام ہے, مرگ پر ہے, نزا کا وقت ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضور کے پاس بیٹھا ہوا تھا, تمام صحابہ کرام بھی بیٹھے تھے, تمام لوگوں کا ہجوم لگا ہوا تھا. یہ ایک شخص آیا اور آنے کے بعد سلام پیش کیا. سلام پیش کرنے کے بعد فرمایا یا رسول اللہ, حضرت عبداللہ بن سلام جو ہے بستر مرگ پر ہے, نزا کا بڑی سانس لے رہے ہیں. یا رسول اللہ, عبداللہ بن سلام کی آخری خواہش ہے کہ آپ کا دیدار کر لے. جیسے اتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاتے ہیں اور تمام صحابہ رسول کو جو ہے حکم دیتے ہیں کہ کھڑے ہو جاؤ اور میرے ساتھ چلو. تمام صحابہ رسول اور رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رسول اللہ کے ساتھ چل دیتے ہیں. حضرت عبداللہ بن سلام کے گھر پہنچ جاتے ہیں. جب حضرت عبداللہ بن سلام کے گھر پہنچ گئے تو میرے نبی جا کر کے حضرت عبداللہ بن سلام کے سرہانے کھڑے ہو جاتے ہیں. جب سرہانے کھڑے ہو کر کے اور کہا عبداللہ بن سلام پڑھو پڑھو اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, اتنا ارشاد فرمایا یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ حضرت عبداللہ بن سلام سے فرمایا. حضرت عبداللہ بن سلام فرماتے ہیں یا رسول اللہ, میں کلمہ شہادت نہیں پڑھا رہا ہوں. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وجہ دریافت فرمایا, آخر وجہ کیا ہے, کس وجہ سے عبداللہ بن سلام کلمہ شہادت نہیں پڑھ پا رہے ہیں؟ میرے نبی نے حضرت بلال سے ارشاد فرمایا اے بلال, ان کی اہلیہ کے پاس جاؤ اور یہ پوچھو کہ ان کا اعمال کیسا تھا, ان کا مشغلہ کیا تھا. حضرت بلال جاتے ہیں آپ کی اہلیہ کے پاس اور جانے کے بعد اتنا کہا ذرا یہ تو بتاؤ کہ حضرت عبداللہ بن سلام کا کردار کیسا تھا, ان کا اخلاق کیسا تھا, ان کا اعمال اور مشغلہ کیا تھا. حضرت محترم حضرت عبداللہ بن سلام کی اہلیہ فرماتی ہے کہ جب سے میں حضرت عبداللہ بن سلام کے حضرت عبداللہ بن سلام کے نکاح میں آئی, میں جانتی ہوں کہ اپنی زندگی میں کبھی حضرت عبداللہ بن سلام نے نبی کے پیچھے نماز نہیں فوت کی, نبی کے پیچھے کبھی عبداللہ بن سلام نے نماز نہیں فوت کی. آپ کی اہلیہ نے فرمایا کہ ایک بات ضرور ہے کہ ان کی والدہ ان سے ناراض ہے. حضرت بلال رضی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں. حاضر ہونے کے بعد فرمایا یا رسول اللہ, ان کی والدہ ان سے ناراض ہے. میرے نبی نے حضرت بلال کو حکم دیا اے بلال جاؤ اور ان کی والدہ کو بلا کر کے لاؤ. حضرت بلال جاتے ہیں اور ان کی والدہ کو بلانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام سنایا, لیکن آپ کی والدہ نے آنے سے منع کر دیا. جب آپ کی والدہ نے آنے سے منع کر دیا, نبی کی بارگاہ میں حضرت بلال حاضر ہوئے اور حاضر ہونے کے بعد فرمایا ان کی والدہ نے آنے سے منع کر دیا ہے, ان کی والدہ نے آنے سے انکار کر دیا ہے. اب نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دونوں حضرات کو بھیجا, اور بھیجنے کے بعد یہ دونوں حضرات حضرت عبداللہ بن سلام کے پاس ہیں, اور جانے کے بعد آپ کی والدہ کو منع کر کے جیسے لاتے ہیں, آپ کی والدہ جیسے حضرت عبداللہ بن سلام کے پاس پہنچتی ہے, فرماتی ہے اے عبداللہ بن سلام, میں تجھے دنیا اور آخرت میں کبھی معاف نہیں کروں گی. اتنا کہنا تھا, میرے نبی نے ارشاد فرمایا اے ضعیف, اللہ سے ڈرو اور اپنے بیٹے کو معاف کر دو. تو میرے ماں نے کہا یا رسول اللہ, میں عبداللہ بن سلام کو کیسے معاف کر دوں, اس نے مجھے بہت پریشان کیا ہے, اس نے مجھے بہت ستایا ہے, میری باتوں پہ اپنی بیوی کی باتوں کو ترجیح دیا ہے, میں نے اپنی بیوی کی وجہ سے مجھے پریشان کیا ہے, اپنی بیوی کی وجہ سے مجھے ستایا ہے. یا رسول اللہ, میں اسے کیسے معاف کر دوں؟ نبی نے ارشاد فرمایا میں تمہاری ذمہ لیتا ہوں یہ انتہائی قسم کا سودا جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. آپ کی والدہ نے آپ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ بنایا کہ یا رسول اللہ,
میں آپ کو گواہ بناتی ہوں اور تمام اصحاب رسول کو گواہ بنا کر کے میں اپنے بیٹے کو معاف کرتی ہوں۔ حضرات محترم، جب آپ کی والدہ نے آپ کو معاف کر دیا، آپ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس جاتے ہیں اور حضرت عبداللہ بن سلام سے عرض کیا، اے عبداللہ بن سلام پڑھو اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ اتنا کہنا تھا کہ حضرت عبداللہ بن سلام بلند آواز سے کلمہ شہادت پڑھتے ہیں اور جسم سے روح پرواز کر جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ جب جسم سے روح پرواز کر گئی تو آپ کے تمام صحابہ کرام نے مل کر کے آپ کا تدفین کیا، اور آپ کو تدفین کرنے کے بعد جب آپ واپس آ رہے تھے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آپ کے آتے پیغام دیا ہے، ہمیں اور آپ کو اپنے سینوں میں اتارنا چاہیے، اپنے دلوں پر نقش کر لینا چاہیے، اور ہمیں اور آپ نے اپنی زندگی میں آ کر کے حضرت بکر اپنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے عرص میں شامل ہو کر کے شام سے لے کر کے اب تک جو ہے افراتفری کا ماحول بنایا ہے، کچھ بھی حاصل نہیں کیا ہے، لیکن یہ پیغام میرا ضرور لے کر کے جانا۔ اگر یہ پیغام لے کر کے جاؤ گے اور اس پر عمل کرو گے، اللہ تبارک تعالیٰ کو اگر یہ ادا پسند آ گئی تو اللہ تبارک تعالیٰ اس ادا کی بدولت ہماری بخش۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، حضرت اعلیٰ حضرت زندہ باد، اس کے محبت، اعلیٰ حضرت۔ حضرات، وہ پیغام جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ جب قبرستان سے واپس آ رہے تھے تو تمام صحابہ کرام کی طرف مخاطب ہو کر کے ارشاد فرمایا، اے مسلمانوں، اگر کوئی اپنی ماں کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے تو موت کے وقت، نزا کے وقت اسے کلمہ طیبہ، کلمہ شہادت نصیب نہیں ہوگی۔ حضرات، اس لیے میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنی ماں باپ کا خدمت، اپنی ماں باپ کی خدمت کرو، اپنے ماں باپ کو کبھی ناراض مت کرو۔ اگر والدین ناراض ہو گئے تو دنیا میں رہ کر کے تم لاکھ سجدہ کرو، اللہ تبارک تعالیٰ تمام سجدوں کو تمہارے منہ پہ مارے۔ اس لیے پیغام لے کر کے جاؤ کہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرو، اپنے ماں باپ کو ہمیشہ راضی کرو۔ حضرات، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الحمدللہ الذی انقذہ من النار، بے شک الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، اس خدا کا شکر ہے کہ جس نے میرے وسیلے سے اس کو جہنم سے بچا لیا۔ اب یہاں پر نبی نے بھی وسیلہ کا ذکر فرمایا، نبی نے بھی وسیلہ کا ذکر کیا ہے کہ اس خدا کا شکر ہے کہ جس نے میرے وسیلے سے اسے دوزخ سے بچا لیا۔ پتہ یہ چلا کہ وسیلہ لگانا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر ہم وسیلہ لگا کر کے کسی کی بارگاہ میں دعا کر، اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ کے سکتے ہیں ہماری دعاؤں کو فوراً قبول فرما لیتا ہے۔ ایک آخری پیغام آپ کو دوں گا، اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنی جگہ لے لوں گا، باقی جو علماء کرام بیٹھے ہوئے ہیں مجھ سے اچھی تقریر کریں گے اور مجھ سے اچھا پیغام آپ لوگ کو سنائیں گے۔ ایک بات جھوم جھوم کے درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلو علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرا آخری پیغام یہی ہے کہ ہم اور آپ ان کا عرس مناتے ہیں، لیکن کبھی ہم نے اور آپ نے ان کے بیک گراؤنڈ کے بارے میں جاننے کی کوشش نہیں کی کہ آخر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اتنا بڑا مقام و منصب عطا کیا ہے تو آخر ان کو اتنا بڑا درجہ، اتنا بڑا منصب اور مقام ملا کیسے؟ حضرات، ان کی زندگی کا مطالعہ کرنا چاہیے، اور جب بھی ان کی بارگاہ میں حاضری دینے کے لیے حاضر ہو تو آج جس طریقے سے ہم اور آپ ان کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں، جب گھر سے جو ہمارا نیت کی کس طرح، ہماری نیت کس طریقے سے ہوا کرتی ہے، نیت اس طرح ہوتی ہے کہ چلیں گے وہاں پر نیاز کھائیں گے اور تھوڑی دیر کے بعد جا کر کے حاضری دے کر کے چلے آئیں گے۔ یاد رکھو، اگر اس طریقے سے آپ کسی اللہ والے کی بارگاہ میں جاؤ گے تو کبھی بھی آپ کا تمنا پورا، آپ کی تمنا پوری نہیں ہوگی، کبھی بھی آپ کا ارمان پورا نہیں ہوگا، کیونکہ نبی نے ارشاد فرمایا ہے انما الاعمال بالنیات، کہ جس کی جیسی نیت ہوگی اس کے ساتھ ویسا عمل ہوگا۔ حضرات، پتہ یہ چلا اگر تم نیت یہ کر کے چلتے ہو اپنے گھروں سے کہ صلی اللہ والے کی بارگاہ میں جائیں گے، وہاں جائیں گے اس مقصد کے لیے کہ نیاز بھی کھا لیں گے اور گھومیں گے پھریں گے، اس کے بعد جا کر کے سلامی پیش کر کے گھر واپس آ جائیں گے، اس طریقے سے جا کر کے اور ان کی بارگاہ میں دعا کرو گے تو کبھی وہ دعا قبول نہیں ہونے والی۔ لیکن جب بھی ان کی بارگاہ میں حاضری ہو، اپنے گھر سے صرف یہی نیت کرو کہ اے پروردگار عالم، میں تیرے ولی کی بارگاہ میں جا رہا ہوں،
सिर्फ इस मकसद के लिए कि हाजिरी पेश करूंगा और तेरी बारगाह में वसीला लगा करके दुआ करूंगा, ऐ परवरदिगार आलम, इस बंदे की वसीले से हमारे तमाम गुनाहों को बख्श देना, तमाम तमन्ना को पूरी कर देना। जिस दिन तुमने इस नियत से पढ़ा, याद रखो तुम्हारा कदम यहाँ बाद में पड़ेगा। अल्लाह तबारक तआला तुम्हारी नियतों के बदौलत तुम्हारे तमाम तमन्नाओं को पूरी, पहले नियत को अपनी सही करिए, उसके बाद अल्लाह तबारक तआला हमारी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएगा। हम और आप यही कहते हैं कि रब की बारगाह में दुआ करते हैं लेकिन कबूल नहीं होती। वजह यही होती है कि हमारा नियत साफ नहीं होता। सबसे पहले हम अपनी नियत को साफ करें, रब पर भरोसा करें, उनके बुजुर्गाने दीन पर सर, उनके महबूबीन बंदों पर भरोसा करें, तब जाकर के हमारी दुआ रब की बारगाह में कबूल होगी। हज़रत अल्लाह तबारक तआला ने इन बुजुर्गाने दीन को अगर पैदा किया है और इस ज़मीन पर इतना मकाम और मनसब से नवाजा है, तो आज अल्लाह तबारक तआला की बारगाह में इन्होंने पूरी जिंदगी को सर्व किया है। अब एक बार जरा करके कहते या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, एक बार कहते सुभान अल्लाह। जब कोई एक बार सुभान अल्लाह कहता है तो अर्श आज़म हिलने लगता है, और अर्श आज़म हिलने लगता है तो फरिश्ते अर्ज करते हैं, ऐ अर्श आज़म, आखिर तो अचानक हिलने क्यों लगा? आखिर अचानक वज़्न क्यों कर रहा है? आखिर अचानक झूमने क्यों लगा? तो अर्श आज़म फरमाता है कि आज जमीन पर अल्लाह के बंदे बैठ करके उसके महबूबीन बंदों की महफिल को सजा करके जिक्र कर रहे हैं, उसमें सुभान अल्लाह का विर्द कर रहे हैं। जब इस तरीके से रब की बात इस तरीके से फरिश्तों से अर्ज करता है तो फरिश्ते कहते हैं, ए अर्श आज़म, आखिर तू कब तक हिलता रहेगा, कब तक वज़्न करता रहेगा, कब तक झूमता रहेगा? हज़रत, मैं आना चाहता हूँ कि आज जब अर्श आज़म झूमने लगेगा और फरिश्ते अर्ज करेंगे, ए अर्श आज़म, आखिर तू अचानक हिलने क्यों लगा? आखिर अचानक वज़्न क्यों करने लगा? आखिर अचानक झूमने क्यों लगा? तो अर्श आज़म कहेगा कि आज अमरापुर की सरजमीन पर बगड़िया पीर सुल्तानी रहमतुल्लाह तआला अलैह के उर्स के मौके पर अमरापुर के लोगों ने, जामनगर के लोगों ने, पोरबंदर कुटियाला के लोगों ने नबी का जश्न मनाया है, नबी की महफिल सजाई है, और उसी में बैठ करके खुदा का जिक्र हो रहा है, उसमें सुभान अल्लाह का विर्द कर रहे हैं। फरिश्ते अर्ज़ करेंगे, ऐ अर्श आज़म, आखिर तू कब तक वज़्न करता रहेगा? तो अर्श आज़म कहेगा, मैं उस वक्त तक झूमता रहूंगा, उस वक्त तक वज़्न करता रहूंगा जब तक रब्बे कायनात उस महफिल में बैठने वाले हर बंदे की बख्शिश ना फरमा दे। मुज़ुर इम्तियाज़ में हित फरमाते हैं कि जो है मुज़ुर इम्तियाज़ में हित फरमाते हैं कि सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागा। क्या आज अर्श आज़म उस वक्त तक हिलता रहेगा जब तक इस महफिल में बैठने वाले लोगों की बख्शिश न हो जाए। अल्लाह तबारक तआला की बारगाह में दुआ है कि रब्बे कायनात हम तमामी हज़रात की दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल। हमारे बोलने में, आपके सुनने में किसी किस्म की खता लफ्ज़ कसरत गलत हुई हो मालिक मौला, हम इन बंदों को तेरी बारगाह में गुनाह बना करके तौबा करते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैह, तौबा इस्तिग़फ़ार अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैह। लहद में इश्क़े रुख़ तगाब लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी जवाब लेके चले, और तेरे गुलामों का नक्शे कदम मेरा है खुदा, तो क्या बहक सके जो ये सवाब लेके चले। वमा तौफ़ीक़ इल्ला बिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।